अस्सलाम वालेकुम। गुड इवनिंग टू ऑल टीआरटी एसजीटी कैंडिडेट्स। चलिए हम डेमो लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं जी। आज का हमारा टॉपिक है उर्दू। ठीक है, तो मैं अभी स्क्रीन शेयर करूंगा जिसको आप पीडीएफ के साथ देख सकते हैं। इससे रिलेटेड पीडीएफ आपको व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किया था मैं। चलिए स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। फिर से एक बार मुझे आवाज दीजिए। स्क्रीन नजर आ रही है ना आप लोगों को? जी सर। क्लियर है? ओके चलिए। जी सर। ओके चलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो आप लोगों को मोहसिन सर आईएएस क्लासेस प्लेटफॉर्म पर वेलकम करते हैं हम ऑल टीआरटी एसजीटी एंड स्कूल असिस्टेंट एस्पिरेंट्स। चलिए हम लोग तैयारी शुरू करते हैं। डेमो लेक्चर से ही सही, लेकिन ये पार्ट एंड पार्सल ऑफ यूर एग्जाम, और इसमें से भी सवाल आएंगे आपको। और हमारे डेमो लेक्चर के बाद ऑफिशियल क्लासेस 22 सितंबर से स्टार्ट हो जाएंगे इंशाल्लाह। आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। आज से एडमिशन शुरू हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, और आप इसी तरीके से कामयाब होंगे जिस तरीके से लास्ट टाइम ये आदिलाबाद में हमने फिजिकल क्लासेस लिए थे। इसी तरीके से इंशाल्लाह अब स्टेट लेवल पर भी बेहतरीन रिजल्ट आएंगे। सारे स्टेट से, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से अप्रोच कर रहे हैं स्टूडेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छी बात है। बढ़ेंगे तो उर्दू। तो उर्दू मार्क्स है 9 मार्क्स और 18 क्वेश्चन आएंगे इंशाल्लाह। इसके लिए जो सिलेबस दिया गया है उसको एक नजर देखते हैं हम। अदीबों और शायरों की स्वाने हयात वो अदबी कारनामे। हाँ, म्यूट कर लीजिए। हाँ, म्यूट कर लीजिए सारे लोग। हाँ, तो पहला पॉइंट जो सिलेबस में उर्दू में दिया, अदीबों और शायरों की स्वाने हयात वो अदबी कारनामे। मिसाल के तौर पर आज हम उर्दू के एक मशहूर शायर मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली, हाली, ठीक है, हाली को लेंगे इंशाल्लाह। हाली अपने आप में एक शायर भी है और एक अदीब भी है, और इनके सवाने हयात भी देखेंगे, इनकी बायोग्राफी देखेंगे हम। सवाने हयात यानी बायोग्राफी, कहाँ पैदा हुए, क्या अहम कारनामे इन्होंने अंजाम दिए अपनी जिंदगी में, और इसके शागिर्द थे, और इसके साथ ही इनके अहम अदबी कारनामे क्या है, उर्दू अदब में इन्होंने जो कारनामे अंजाम दिए अल्ताफ हुसैन हाली ने, वो सब हम कवर करेंगे। तो आप लोगों ने मौलाना हाली का नाम सुना है या नहीं? मौलाना हाली। जी सर। सुना जी सर। अच्छा। सर। स्क्रीन शेयर और नहीं हो रहा है। निजाम स्क्रीन यहाँ पर नजर आ रहा है। अगर से किसी इंडिविजुअल स्टूडेंट को नजर नहीं आ रहा है तो वो दोबारा ज्वाइन कीजिए, रीज्वाइन करने पर नजर आएगा। सबको नजर आ रहा है ना स्क्रीन? जी। जी सर। हाँ। हाँ, तो किसी एक को नजर नहीं आने की सूरत में आप दोबारा ज्वाइन कीजिए, आपको नजर आएंगे। तो आज हम पहले सिलेबस के पॉइंट के लिए हाली साहब को कवर कर रहे हैं। वो उर्दू अदब के एक मशहूर अदीब भी है, शायर भी है। उनके सवाने हयात देखेंगे हम, और उनसे जुड़े हुए अदबी कारनामे, और इस पर सवाल भी आते हैं। ये जो हाली जो पर्सनालिटी है, अपने आप में उर्दू अदब में एक इनकलाब बर्पा कर चुके हैं। इनके ऊपर सवाल भी आते हैं। तो आप लोगों ने हाली के बारे में पढ़ा है, हाली को सुना है, अच्छी बात है। और मजीद हम हमारी तरफ से कुछ इजाफा करके देंगे आपको इंशाल्लाह, क्योंकि उर्दू जो है यूपीएससी में भी उर्दू होता है,
यूपीएससी में हमें 500 मार्क्स के लिए एक सब्जेक्ट चूज करना पड़ता है जिसको ऑप्शनल सब्जेक्ट कहते हैं। 500 मार्क्स, इसके लिए हम डिस्क्रिप्टिव आंसर लिखते हैं। तो हादी से जुड़ा हुआ हमारे लिए सिलेबस में है मुकदमा शेरो शायरी। आपने ये अदबी कारनामे में पढ़ा होगा ना, हाल ही का एक जो अदबी कारनामा है मुकदमा शेरो शायरी, नाम सुना आपने? जी सर। जी सर। हाँ, तो हम मुकदमा शेरो शायरी के ऊपर 20 मार्क्स का आंसर लिख कर आते हैं, 20 मार्क्स का। हाल ही का जो मुकदमा शेरो शायरी है उसको हम गहराई में पढ़ते हैं, उसके ऊपर 20 मार्क्स का आंसर लिख कर आते हैं। तो इस तरीके से चीजें एक दूसरे से जुड़ती हैं। तो एक पहला सिलेबस का पहला पॉइंट हो गया आपका। हाँ, यस प्लीज। अभी आवाज आ रही है मेरी? जी सर। ओके, चलिए। तो हम उर्दू का सिलेबस देख रहे थे और पहला शख्स है हमारे लिए मौलाना हाली। और हाली के नाम से जुड़ा हुआ एक जीके टाइप क्वेश्चन पूछ लेता हूँ आपसे। जब निजाम ऑफ हैदराबाद आखिरी निजाम मीर उस्मान अली खान साहब थे, उस वक्त जो सिक्का था, सिक्के का नाम क्या था आपको पता है? मीर उस्मान अली खान साहब के पीरियड में, सेवंथ निजाम के पीरियड में जो सिक्का था, सिक्का रायजुल वक्त, उसका नाम क्या था? गेस करो, गेस करो, कोई गेस कीजिए, हाली अंदाजा था लगाइए। शायद। ऑप्शंस दीजिए सर। हाँ, हाली सिक्का था। सिक्के का नाम अपने हाली आप में सिक्का, हाँ। हाली सिक्का। हाली, जी हाँ। हाँ, लगे तो वो अपने मौलाना हाली से जुड़ा हुआ नहीं था, बट वो सिक्के का नाम हाली था, हाली सिक्का। चलिए, अब सिलेबस का दूसरा पॉइंट जिसमें असनाफ पूछ रहा है। तो उर्दू अदब से जुड़े हुए असनाफ, तो एक शायरी वाले असनाफ होते हैं, एक नस्र वाले असनाफ होते हैं। तो शायरी में इसने नज़म दिया। नज़म कई तरीके के किस्म के नज़म होते हैं, उसको भी पढ़ेंगे हम। गजल और रुबाई दिया, यहाँ पर क्लियरली जो मेंशन किया गया उसे तो पढ़ना है। और नस्र में शायरी वाला हो गया हिस्सा, नस्र में यहाँ पर उसने दिया खुतूत नवेसी। तो उर्दू अदब में दो अहम खुतूत होते हैं जो हम यूपीएससी वाले भी कवर करते हैं। एक हाली के खुतूत, खुतूत गालिब में, सॉरी, गालिब के खुतूत, जिसको हम खुतूत गालिब कहते हैं, ठीक है, वो भी है। और हमारे गुब्बार खातिर, गुब्बार खातिर किनके खुतूत का मजमुआ है आपको पता है? गुब्बार खातिर नाम सुना कभी आपने? गुब्बार खातिर, हाँ, मौलाना आजाद, ठीक है, फर्स्ट मौलाना एजुकेशन आजाद। मिनिस्टर मौलाना, हाँ, मौलाना आजाद, गुब्बार खातिर। तो हमें यूपीएससी के सिलेबस में, खुतूत का मजमुआ है, हाँ, वो एक जी जी, खुतूत का मजमुआ है जो वो अपने, हाँ, अपने दोस्त, ठीक है, हबीबुर रहमान शेरवानी साहब के नाम लिखते हैं। लेकिन किला अहमद नगर के जेल में रहने की वजह से वो खत उस वक्त भेज नहीं सकते, तो रिहा होने के बाद उसे एक किताब की शक्ल दे देते हैं और नाम रखते हैं गुब्बार खातिर। गुब्बार खातिर से मुराद दिल का गुब्बार। तो एक हो गया गुब्बार खातिर, एक हो गया खुतूत गालिब। गालिब के भी खुतूत, ये दोनों के बारे में। गुब्बार खातिर में 24 खुतूत है, वो पूरे खुतूत गालिब में कई खुतूत है, वो भी पढ़ते हैं हम डिटेल में। तो ये चीजें हैं, हम बताना चाह रहे कि यूपीएससी में जो पढ़ते हैं तो बहुत ज्यादा डिटेल में जाते हैं, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर नसर में दिया गया खाका निगारी, ड्रामा निगारी, मजमून नवेसी और कहानी, ये सब नसरी असनाफ इसने यहाँ पर दिए। फिर इसके बाद सिलेबस में है उर्दू जबान के अनासिर। उर्दू जबान के अनासिर में उसने पॉइंट 1, पॉइंट 2, पॉइंट 3, पॉइंट 4 करके दिया। कलमा, कलमे की अकसाम, हुरूफ, हुरूफ की अकसाम, जुमला, जुमले की अकसाम, फिर साबिक़े, लाहिक़े, ग्रामर से रिलेटेड सारी चीजें दे दिया उसने। ये सब हम कवर करते हुए आगे बढ़ सकते हैं, कोई मसला नहीं। ठीक, यहाँ से एक पॉइंट लेने वाले हैं, अदीबों मौलाना हाली को लेंगे इंशाल्लाह। असनाफ में गजल ले सकते हैं हम, ठीक है, और ठीक है। चलिए आप देखते हैं। तो आज के डेमो लेक्चर से ही तकरीबन मैं बता रहा हूँ आपको, जब आप एग्जाम देंगे एसडीटी का, 4 से 5 सवाल आपको वहीं पर आ सकते हैं, इस एक लेक्चर से भी आ सकते हैं। तो आप जब ये सेल्फ स्टडी भी करना चाह रहे हैं तो आपको जो चीजें रिफर करनी चाहिए वो आपके टेक्स्ट बुक ही रिफर कीजिए। तेलंगाना एससीईआरटी आपको डिजिटल भी अवेलेबल है, आप वही चीजें पढ़िए, वहीं से पढ़िए। बस कैसा पढ़ना है आप हमारे से सीख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पर ये मैं 6th क्लास की इंडेक्स आपके सामने रख रहा हूँ, जहां पर मौलाना हाली जो एक अहम शायर है, एक अहम मुसन्निफ है, इनके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। और नज्म में एक किस्म की नज्म होती है हम से मुराद क्या है आप लोगों को पता है, वो नज्म जो अल्लाह ताला की शान में, खुदा की शान में कही जाए उसे हम कहते हैं। ये सब हम पढ़ चुके हैं, ये बेसिक चीजें हैं। तो 6th क्लास में भी मौलाना हाली के बारे में तारुफ है। इसके बाद जब आप 10th क्लास की टेक्स्ट बुक उठाएंगे और उसका इंडेक्स देखेंगे, वहां पर भी हाली का एक चैप्टर है और हाली के बारे में तारुफ। तो हाली को बार बार रिपीट किया गया, ठीक है, इसीलिए एग्जाम में हाली साहब पक्का आने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो 6th क्लास की टेक्स्ट बुक है, वहां पर हाली से जो चैप्टर है वो एक हम्द है। तो बेसिकली हम्द क्या है, एक तरीके की नज्म होती है जो अल्लाह ताला की शान में या खुदा की शान में लिखे जाने वाली नज्म को हम हम्द कहते हैं, ये पता है। फिर नात क्या है वो भी आपको पता है, तो वहां पर हम नहीं जाएंगे। अब हम मौलाना हाली के बारे में बेसिक चीजें देखेंगे। तो मौलाना हाली का पूरा नाम है ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली, और हाली इनका तखल्लुस है। जब शायर का तखल्लुस होता है तो उसके ऊपर ये निशान होता है, ये हमें पता है, जैसे मीर तकी मीर, ठीक है, ऐसा निशान होता है ना। ये कहाँ पैदा हुए, कब पैदा हुए? 1837 में पैदा हुए। कहाँ पर? पानीपत। तो पानीपत जगह का नाम आपने सुना सुना क्या कभी? जी सर। हिंदुस्तान में है, मौजूदा हिंदुस्तान में है या पाकिस्तान में है? मौजूदा हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में? किस किस स्टेट में है पानीपत? सर इंडिया के वेस्ट में है, इतना आइडिया है। अच्छा, इंडिया के वेस्ट में कौन से स्टेट है, थोड़ा सा और आइडिया लगाओ। गुजरात, महाराष्ट्र, अरे राजस्थान। और ऊपर जाओ, और नॉर्थ में जाओ। राजस्थान का बॉर्डर और किससे लगता है? हरियाणा। हरियाणा, हरियाणा, पानीपत, हरियाणा, उत्तर प्रदेश। हाँ पानीपत, हाँ पानीपत हरियाणा का एक डिस्ट्रिक्ट है। और हिस्ट्री में हम पढ़ते हैं पानीपत के मैदान में 3 अहम जंगें लड़ी गई। पहली जंग पानीपत, दूसरी, तीसरी हम पढ़ते हैं। तो इसलिए पानीपत एक इम्पोर्टेंट प्लेस है। वहां पर मौलाना हाली पैदा हुए, 1837 में पैदा हुए। फिर उनकी वफात 1914 में हुई। तो अब ये जो डेट ऑफ बर्थ देख रहे हैं हम, इसके साथ साथ ये भी देखिए कि ये इनके कॉन्टेम्पररी शायर कौन थे, इनके हम असर शायर कौन थे। क्या ये गालिब
کے ہم اثر کہلا سکتے ہیں؟ کیا غالب کی زندگی میں یہ تھے، موجود تھے؟ غالب کے حیات کے وقت کیا یہ بندہ موجود تھا حالی؟ شاید ہاں. غالب کے شاگرد تھے. ہاں شاگرد بھی تھے اور غالب سے باضابطہ ملاقات بھی ہوئی. ان کا جانا دلی ہوا. دلی جانے کی وجہ سے اس وقت غالب کے بارے میں زیادہ کوئی نہیں جانتے تھے، لیکن انہوں نے جب غالب کے کلام کو خود غالب سے سمجھا تو غالب کے مرید ہو گئے، شاگرد ہو گئے، اور انہی سے کلام کی اصلاح بھی کرتے تھے. تو یہ غالب کے شاگرد بھی تھے. کبھی آپ کو سوال پوچھا گیا دیے گئے چیزوں میں ان میں سے کون غالب کا شاگرد تھا، تو مولانا حالی بھی شاگرد تھے. پھر غالب کی موت کے بعد ان کو بہت زیادہ صدمہ ہوا اور انہوں نے ایک کتاب لکھ ڈالی غالب کے اوپر، وہ ہے یادگار غالب. ہم آگے پڑھیں گے اس کے بارے میں. تو مولانا حالی کے ادبی کارناموں میں ایک اہم ادبی کارنامہ ہے مزدس حالی، یا اس کو مزدس کیا جزر اسلام کچھ بولتے ہیں، آگے ہم پڑھیں گے. آگے کیا ہے وہ یہاں پر موجود ہے. مد و جزر. مد و جزر اسلام. ہاں ہاں. تو اس کی اہمیت اپنے آپ میں بہت زیادہ ہے اردو ادب میں. یہاں مد و جزر اسلام، ٹھیک ہے. تو اس کے لکھنے کے پیچھے کیا بیک گراؤنڈ ہے وہ آپ یاد رکھیے. تو دراصل 19ویں صدی میں 19 سینچری میں مسلم قوم ایک مردہ قوم کے طور پر ہو گئی تھی، خاص طور پر جنگ غدر کے بعد، 1857 کی غدر کے بعد. اس وقت سر سید احمد خان اور ان کے دوست احباب جو علی گڑھ تحریک چلا رہے تھے، ان کا مقصد یہی تھا کہ اس کو سوئی ہوئی قوم کو جگائیں، اس کو ترقی کی راہ پر لائیں. تو اس وقت مولانا حالی سر سید کے ساتھ تھے اور انہوں نے یہ نظم لکھی مد و جزر اسلام. ٹھیک ہے. تو اسلام کس طریقے سے ترقی کیا تھا، عرب میں جب پہلی بار اسلام آیا تھا کیا حالات تھے، اس طریقے سے پوری تفصیل سے بہت ہی سیاق و سباق سے اچھے سے یہ نظم لکھی گئی. تو مد و جزر اسلام لکھ کر اردو ادب پر انہوں نے احسان کیا، اور یہ احسان خود سر سید نے بھی مانا. اور سر سید نے تعریف میں یہاں تک کہہ دیا کہ جب مجھے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا گیا تو میں بتاؤں گا کہ ہماری طرف سے سو مد و جزر اسلام لائی گئی تھی قوم کے لیے. تو تعریف کیا سر سید نے. تو مد و جزر اسلام کے بارے میں دیکھیے. تو ایک سوال آپ کو پوچھا جاتا ہے مد و جزر اسلام، یا اسی نام سے سوال پوچھے گا وہ، یہ کس کا ادبی کارنامہ ہے؟ تو آنسر کیا رہے گا آپ کا؟ کس کا ادبی کارنامہ؟ حالی، الطاف حسین حالی، مولانا حالی. ہاں. تو یہ جو ادبی کارنامہ ہے مد و جزر اسلام دراصل ایک نظم ہے، طویل نظم ہے، جس میں اسلام کی شان اور اس کے غلبے کے بارے میں بولا، اور اب جو سوئی ہوئی قوم تھی مسلمان قوم ہندوستان میں، اس کو جگانا چاہتی. ٹھیک ہے. مد و جزر اسلام کا اور ایک نام مسدس حالی بھی ہے. ٹھیک ہے. اب اس کی تعریف میں جو سر سید نے کہا وہ نوٹ کریے آپ. سر سید نے کہا کہ بھائی میں سمجھتا ہوں کہ جب خدا پوچھے گا دنیا سے کیا لایا ہوں، میں کہوں گا کہ حالی سے مسدس حالی لکھوا کر لایا ہوں اور کچھ نہیں. اتنی بڑی بات سر سید نے اس کی عظمت میں کہہ دیا. تو یہ اپنے آپ میں بہت امپورٹنٹ ٹرننگ پوائنٹ تھا سوئی ہوئی قوم کو جگانے کے لیے. ہاں ٹھیک ہے. تو یہ یاد رکھیے. اور کبھی کبھی آپ کو ایسا پوچھ بھی سکتا ہے کہ کس ادبی کارنامے پر سر سید نے یہ کہا، کہ میں سمجھتا ہوں کہ جب خدا سے پوچھا جائے گا، خدا مجھ سے پوچھا تو میں کیا کہوں گی. یہ پورا یاد رکھ لیجیے آپ. ٹھیک ہے. حالی کا کارنامہ مد و جزر اسلام. اب یہاں سے آگے بڑھیں گے. حالی کا اور ایک کارنامہ دیکھیں گے ہم. تصانیف اور ادبی کارناموں میں ہے حیات جاوید، یادگار غالب، حیات سیدی. تو یہ کیا ہے ایکچولی؟ تو اردو ادب میں اس وقت ہے سو بایوگرافی لکھنے کا رواج نہیں تھا. تو انہوں نے کیا کیا، اردو ادب میں بایوگرافی لکھی. تو اس کو بولتے ہیں آپ سوانح حیات اردو میں. آٹو بایوگرافی الگ ہوتی ہے، بایوگرافی الگ ہوتی ہے. تو انہوں نے بایوگرافی لکھی
3 लोगों के बारे में. एक हयात जावेद. तो हयात जावेद किसकी सवाने हयात थी? किसकी सवाने हयात थी? हयात जावेद दरअसल किसके बारे में लिखा हाली ने? किसकी जिंदगी के बारे में लिखा? गालिब। अरे उसके लिए तो अलग एक किताब है, यादगार गालिब. हयात जावेद क्या किसके उनके लिए बारे लिखे में? उन्होंने? किसकी? जावेद की हयात मतलब? ऐसा नहीं. जावेद यहाँ पर जावेद भाई नहीं है. जावेद दरअसल हमारे सर सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान, ठीक है, सर सैयद अहमद खान की, ठीक है, हयात के बारे में जो लिखे उन्होंने वो है हयात जावेद. ठीक है, ये याद रखिए. ये भी सवाल सर क्या पूछ उनका सकता और है एक आपको नाम मौलाना जावेद था? अली ने. नहीं नहीं ऐसा नहीं, सर सैयद अहमद खान ये है उनका नाम. तो सवाल ऐसा पूछ सकता है आपको, मौलाना अली ने हयात जावेद किसकी सवाने हयात लिखी? तो सर सैयद अहमद खान जहां आपको ऑप्शन मिलेगा वो आप टिक कर दीजिए. दूसरा इन्होंने जो हाँ बायोग्राफी लिखी वो है यादगार गालिब. ठीक है. तो चूंकि मौलाना अली गालिब के शागिर्द रहे, गालिब से अपने कलाम पर इस्लाह भी लिए, और खुद गालिब के अशार की तशरीह उन्होंने गालिब से सुनी. और जब गालिब की मौत हो गई तो इन्होंने गालिब की शान में उनकी बायोग्राफी लिख डाली, सवाने हयात. वो है यादगार गालिब, यादगार गालिब. और आपको पता है गालिब के लिए इन्होंने क्या कहा था? गालिब को डैश हैवान कहा था, हैवान जरीफ. कभी सुना आपने? हैवान जरीफ इन्होंने कहा गालिब के लिए, सुना आपने कभी? हैवान जरीफ. तो अगर से कभी आपको पूछा इनमें से किस को हैवान जरीफ कहा जाता है, तो गालिब को कहा जाता है. किसने कहा? मौलाना अली ने कहा. क्यों कहा? क्योंकि गालिब की शख्सियत में जराफत थी. जराफत, जराफत किसे कहते हैं? बजला संजी. बजला संजी किसे कहते हैं? सेंस ऑफ ह्यूमर. तो गालिब की शख्सियत में कमाल दर्जे की सेंस ऑफ ह्यूमर थी. जैसे आज के पीरियड में आप एसआर के कुछ शारिफ खान को देखते हैं ना, उसी तरीके से गालिब की पर्सनालिटी में थी. तो लोग गालिब की पर्सनालिटी से बहुत मुतासिर थे, इसीलिए गालिब को इन्होंने क्या कहा? हैवान जरीफ। हैवान जरीफ. हाँ, उसे हैवान जरीफ. तो गालिब के सेंस ऑफ ह्यूमर पे इन्होंने ये कहा. तो ये भी याद रखिए. तो दूसरा इन्होंने ये काम किया. तीसरा काम इन्होंने जो लिखा, हयात सईदी. तो दरअसल सईदी साहब जो है 13वीं सदी के 13th सेंचुरी के एक फारसी शायर गुजरे हैं. तो उनकी हयात पर उन्होंने हयात सईदी लिखा. तो ये 3 कारनामे भी गालिब के हैं. ये सर सैयद की हयात पर, ये गालिब की हयात पर, ये सईदी की हयात. अब और एक जो इनका सबसे मशहूर कारनामा है वो है मुकदमा शेर व शायरी. ठीक है. मुकदमा शेर व शायरी क्या है? दरअसल गालिब से पहले उर्दू अदब पर कोई भी क्रिटिक नहीं था. आप क्रिटिक जानते हैं ना, जैसे फिल्मों के ऊपर क्रिटिक होते हैं, फिल्म की अच्छाई, फिल्म की बुराई करते बैठते हैं. पता है ना, फिल्म के क्रिटिक्स होते हैं. जी जी. हाँ, उसको उर्दू में बोलते हैं तनकीद करने वाला, तनकीद निगार. हाँ, तनकीद निगार. तो उर्दू अदब में हाली से पहले कोई भी तनकीद निगार नहीं था. हाली ने पहली कोशिश की उर्दू अदब में तनकीद निगारी लाई, और वो कारनामा था मुकदमा शेर व शायरी. तो मुकदमा शेर व शायरी में 2 हिस्से हैं. पहले हिस्से में वो बात करते हैं कि शायरी और शायर के लिए क्या बुनियादी चीजें हैं, क्या लाजमी चीजें हैं, पहले हिस्से में. दूसरे हिस्से में वो बोलते हैं कि हमारे जो असनाफ है, गजल, कसीदा, मसनवी, मरसिया, इनके बारे में इन्होंने राय दी. तो मुकदमा शेर व शायरी किसका कारनामा है? अल्ताफ हुसैन हाली। अल्ताफ अल्ताफ हुसैन हाली।
ہاں، اور اس کی اہمیت یہ ہے کہ یہ اردو ادب میں پہلا تنقیدی کارنامہ ہے، یہ ایک تنقیدی کارنامہ ہے۔ تو اردو ادب کا پہلا تنقیدی کارنامہ کیا ہے بولے تو مقدمہ شعر و شاعری۔ اوکے گڈ، ٹھیک ہے۔ اب اس کے علاوہ ان کی اور ایک نظم ہے جس کے اوپر گاندھی جی نے بھی انہیں سراہا تھا۔ بولے تو گاندھی جی یہاں پر ہے 1914 میں، اس وقت تو وہ انڈیا آنے والے تھے، لیکن بعد میں انہوں نے یہ نظم پڑھی شاید۔ ان کی ایک نظم ہے برکھا رت، برکھا، تو برکھا رت نام کی ایک غزل ہے یا نظم ہے، سوری۔ اس نظم کی خود گاندھی جی نے بھی تعریف کی، اور گاندھی جی کو اردو آتی تھی، اچھا خاصا پڑھنا لکھنا جانتے تھے۔ ہم لوگ سمجھیں گے کہ بھائی گاندھی جی کو اردو نہیں آتی تھی، ایسا نہیں، اور نہرو جی کو بھی آتی تھی اچھی طرح، ٹھیک ہے۔ تو مولانا حالی کی کس نظم کی گاندھی جی نے بھی تعریف کی؟ برکھا رت، اس کے بارے میں بھی ہم پڑھیں گے۔ اور مولانا حالی کا جو خطاب ہے وہ ہے شمس العلماء کا خطاب، تو یہ بھی آپ نوٹ کریے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ تو اتنے سے پیراگراف، اتنے سے باکس میں ہم نے تفصیلی جائزہ لے لیا۔ اب آگے بڑھتے ہیں پھر سے۔ تو مولانا حالی کے جو اہم تصانیف ہے مد و جزر اسلام یا مسدس حالی، پھر 3 سوانح نگاری انہوں نے لکھی، ایک حیات جاوید سر سید یادگار غالب مولانا اپنے مرزا غالب حیات سیدی سیدی صاحب کے اوپر۔ اب ان کا جو اسلوب تھا، یعنی جب یہ بایوگرافی لکھتے تھے تو جو رائٹنگ تھی ان کی بہت ہی سادہ زبان استعمال کرتے تھے۔ اردو میں اس وقت سادہ نگاری کو لوگ پسند نہیں کرتے تھے، عام طور پر ادیب بہت ہی بڑا چڑھا کر زبان کو تراشنا چاہتے تھے، لیکن انہوں نے سادہ زبان میں لکھنے کی کوشش کی۔ کتاب، یہ جو کتابیں ہیں نا، اس وقت کی سادہ اردو میں انہوں نے لکھی، عام فہم زبان، سادہ زبان میں، اوکے۔ تو ان کا اسلوب سر کیسا تھا؟ سادہ تھا بولنا۔ جی پوچھیے۔ سر اور 2 چیزیں بھی ہیں غالب کی، در یتیم اور مناجات بیوہ، یہ 2 چیزیں کیا ہے سر؟ کن کی ہے، کن کی ہے بول رہی ہے؟ الطاف حسین حالی کی ہے سر، در یتیم مناجات بیوہ۔ ہاں دیکھیں گے، اگر سے کچھ یہاں پر اپنے کو ملتا ہے تو ڈسکشن کرتے ہیں، نہیں تو میں کھوج کر نکالوں گا انشاءاللہ۔ تو یہ اہم ادبی کارنامے کا جائزہ لے رہے ہیں ہم۔ ایک مد و جزر اسلام ہو گیا، 3 سوانح حیات ہو گیا، اور ایک تنقید نگاری پر کام ہو گیا، مقدمہ شعر و شاعری۔ ان کے علاوہ ان کی اہم نظموں میں ایک ہے، جیسا میں بولا، برکھا رت۔ اس کی تو خود گاندھی جی نے بھی تعریف کی تھی، ٹھیک ہے۔ یہ ایک نظم ہے، کبھی آپ کو ایسا بھی پوچھ سکتا ہے کہ برکھا رت کس کی نظم ہے، تو مولانا حالی کی۔ تو یہ ایک اہم کارنامے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، حیات جاوید، اور یہ سر سید کی فوٹو ہے، سر سید سر احمد آواز خان، نہیں آ رہی سر تو آپ آپ کی۔ دیکھ سکتے۔ ہلو ہلو، آواز آ رہی ہے؟ جی کلیئر ہے سر۔ جی سر۔ ہاں جی کلیئر سر۔ ہے نا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، چلیے۔ تو یہاں پر آپ فوٹو میں دیکھ سکتے ہیں حیات جاوید، جو ادبی کارنامہ ہے مولانا حالی کا، کس کے اوپر لکھا ہے انہوں نے، کس کی بایوگرافی ہے؟ یہ سر سید احمد خان ہے۔ سر سید ہاں، احمد خان۔ سر سید احمد خان، ٹھیک ہے، بہت اہم شخصیت ہے یہ۔ 19ویں صدی میں جو مسلمانوں کے لیے کچھ کارنامہ کر کے گئے، اس میں سر سید احمد خان۔ اور یہاں پر تھوڑا سا انگلش میں بھی کنٹینٹ دیا میں آپ کو، یادگار غالب کیا ہے، حیات سعدی کیا ہے، اور حیات جاوید کیا ہے، اس کے اوپر آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں۔ برکھا رت کے بارے میں بھی یہاں پر ہے۔ مقدمہ شعر و شاعری کے اوپر مزید تفصیل کی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے اوپر بھی آپ کو سوال آ سکتا ہے۔ تو یہ جو کارنامہ ہے اردو ادب کا پہلا تنقیدی کارنامہ ہے۔ اردو ادب میں پہلی بار کسی نے تنقید نگاری کا کام انجام دیا، وہ حالی نے۔ کیا کارنامہ ہے وہ؟ مقدمہ شعر و شاعری۔ اور مقدمہ شعر و شاعری کے 2 حصے ہیں، میں جیسا بتایا 2 حصے ہیں۔ پہلے حصے میں وہ کیا کہتے ہیں کہ شاعر اور شاعری کے لیے کیا ضروری چیزیں ہیں۔ تو ان کا ماننا ہے کہ مقدمہ شعر و شاعری کے میں مینشن کیا انہوں نے کہ شاعری اور شاعر کے لیے 3 چیزیں لازم ہیں۔ ایک ہے تخیل،
جس کو ہم امیجنیشن بول سکتے ہیں، ایک ہے کائنات کا مطالعہ، ٹھیک ہے، اچھا خاصا نالج ہونا چاہیے، یہاں تک کہ انسان کی نفسیات کا بھی مطالعہ ہونا چاہیے شاعری کے لیے، اتنا کہہ دیا انہوں نے۔ اور اس کے بعد کہا انہوں نے تفحص الفاظ، یعنی جب آپ شاعری کہیں گے تو صحیح الفاظ کا استعمال بھی آنا چاہیے آپ کو۔ تو تخیل، کائنات کا مطالعہ اور تفحص الفاظ، ان تینوں چیزوں کو شاعری کے لیے لازمی کہا، شاعر کے لیے لازمی کہا۔ اور کسی بھی شعر میں یہ تین چیزیں وہ دیکھنا چاہتے تھے، سادگی ہو اور وہ اصلیت سے قریب ہو، ایسا نہیں کہ بھئی آپ تخیل، آپ کا امیجنیشن بے لگام ہو جائے، آپ کے تخیل پر لگام ہونی چاہیے، سادگی کے ساتھ اصلیت بھی ہو، کیونکہ یہ لوگوں کا جو کام تھا نا، سر سید تحریک کا کام تھا کہ مقصدیت کے حامل تھے یہ لوگ، مردہ قوم کو زندہ کرنا چاہتے تھے، ایسا نہیں کہ بھئی اس کو عاشقی میں ہی رکھو ان کو، ایسا نہیں، اصلیت۔ اسی لیے شاعری میں سادگی بھی ہو، اصلیت بھی ہو اور جوش ہو، جوش و ولولہ ہو، یعنی شاعر جب شعر کہے اس کے اندر سے بھی جوش سے نکلے اور لوگوں کے بھی دل گرما دے۔ تو کبھی کبھی آپ کو سوال کہا جاتا ہے کہ سادگی، اصلیت اور جوش شاعری کے لیے تین بنیادی اجزاء کس نے کہا؟ تو آنسر کیا آئے گا؟ الطاف حسین علی۔ ہاں، حسین مولانا علی آنسر۔ ہاں، اور کس میں کہا بولے تو مقدمہ شعر و شاعری کے پہلے حصے میں۔ اب دوسرے حصے میں انہوں نے کیا کہا؟ اردو کے جو اصناف ہوتے ہیں ان اصناف پر انہوں نے رائے دی۔ غزل کی تھوڑی بہت تعریف کرنے کے بعد انہوں نے اردو غزل گوئی کی تنقید شروع کر دی، اور یہاں تک کہا انہوں نے کوٹ ان کوٹ، کسی کو پتا ہے ایگزیکٹ ورڈ انہوں نے غزل کی تنقید میں کیا کہا؟ کسی کو پتا ہے؟ سوری سر۔ نہیں پتا نا؟ تو دراصل اردو غزل اب تم لوگوں کو پتا ہے غزل کے معنی کیا ہے بولے تو عورتوں سے بات چیت کرنا، غزل کا موضوع کیا ہوتا ہے بولے تو عشق ہوتا ہے، وہی نکما عشق، وہی تو ان کا مطلب ان کا سر پھر گیا تھا بولتے، دیکھو انہوں ہٹ گئے تھے۔ غزل سے کوٹ ان آواز کو اسٹرک ہو رہی ہے۔ الفاظ انہوں نے شعر و شاعری میں لکھا کہ غزل سے سنڈاس نہیں کرتے ہوئے معلوم، غزل سے سنڈاس کی بو آتی ہے، مطلب اس کے موضوعات وہی فرسودہ موضوعات ہیں، عشق و عاشقی سے یہ باہر نکلنا نہیں چاہ رہا، اور ہمیشہ قافیہ ردیف کی پابند ہے۔ تو انہوں نے کیا کہا؟ غزل کو کریٹیسائز کہا اور کہا کہ بھئی غزل کے موضوعات کو وسعت دو، اس کے موضوعات کو بڑھاؤ، حقیقی زندگی میں اور بھی موضوعات ہیں، آپ اس کو بھی لے کر آؤ، سماجی موضوعات کو اٹھائیے، معاشی موضوعات کو اٹھائیے، اخلاقی موضوعات کو اٹھائیے۔ تو آگے کے دور میں ہمیں ایسا شاعر ملتا ہے جو غزل میں ان سارے موضوعات کو لے کر آیا۔ مثال کے طور پر علامہ اقبال، علامہ اقبال کی شاعری میں آپ کو فلسفیانہ بھی ہے، حب الوطنی کے عناصر بھی ہے، سیاسی پہلو بھی ہے، بہت کچھ ہے۔ تو یہاں پر انہوں نے کس صنف سخن کو کریٹیسائز کیا؟ غزل کو۔ غزل کو۔ اور کیا کہا؟ ہاں، کسی ایک کو آواز نہیں آ رہی ہے، سب کو نہیں آ رہی؟ نہیں سر، آپ کی آواز آتے آتے ایک بار اسٹرک ہو جا رہی، ہمیشہ اچھا، صاف ہے لیکن کبھی کبھی اسٹرک ہو رہی۔ ہاں، اوکے، تھوڑا سا نیٹ ورک لو ہو رہا ہوں گا، اس وجہ سے ہوتا۔ تو انہوں نے غزل کو کریٹیسائز کہا اور کہا کہ اس میں سے سنڈاس کی بو آتی ہے، اتنی بڑی بات بول دی ہے، اور اس کے پیچھے مقصد کیا تھا کہ غزل کے موضوعات کو بڑھایا جائے، اس میں سماجی، معاشی، اخلاقی اور دیگر موضوع پر بھی بات کی جائے۔ اور ہم نے آگے کے دور میں دیکھا کہ اقبال جیسے شاعر، فیض احمد فیض جیسے شاعروں نے اس کے موضوعات کو بڑھایا۔ قصیدے کے اوپر انہوں نے کیا کہا کہ بھائی قصیدہ جو ہے بس
مدح کے لیے لکھا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، جو شاعر کا مقصد ہوتا ہے کہ کچھ مل جائے مدح کر کر، اسی لیے لکھا جا رہا ہے۔ مرثیے کی انہوں نے تعریف کی، مرثیے کی انہوں نے تعریف کی اور کہا کہ اس سے اخلاقیات پر کام کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اسلامی جو تعلیمات میں اضافہ ہو رہا ہے، اس لیے مرثیے کی تعریف کی۔ مثنوی، مثنوی کو انہوں نے بہت ہی کارآمد صنف سخن بتایا ہے، کارآمد صنف مثنوی کو بتایا ہے، اور دیگر شعراء سے انہوں نے گزارش کی کہ زیادہ سے زیادہ مثنویاں لکھا جائے۔ مثنوی کیا ہے؟ ایک قسم کی طویل نظم ہی ہوتی ہے جس میں کوئی قصہ بیان کیا جاتا ہے۔ تو کس صنف سخن کو انہوں نے کارآمد بتایا؟ مثنوی۔ مثنوی مثنوی، ہاں۔ تو دراصل مقدمہ شعر و شاعری سے پہلے اردو ادب کو کریٹیسائز کرنے والا کوئی پیدا نہیں ہوا، انہوں نے شروعات کر ڈالی، اور ان کے بعد بہت سارے تنقید نگار اردو میں آئے۔ ان کے بعد شبلی آئے، علامہ شبلی نعمانی، نام سنے آپ نے کبھی شبلی نعمانی؟ جی سر۔ علامہ جی شبلی نعمانی، جی سر۔ ہاں ہاں۔ تو غالب کے بعد، حالی کے بعد شبلی آتے، شبلی کے بعد اور دوسرے لوگ آتے، ٹھیک ہے۔ تو ان کا اہم کارنامہ ہے کہ اردو کے پہلے تنقید نگار ہے، مقدمہ شعر و شاعری کا بہت ہی اہم مقام و مرتبہ ہے اردو ادب میں، اور ان کے جو سوان حیات ہے وہ ان کا بھی بہت ہی اہم مرتبہ ہے۔ اس سے پہلے بایوگرافی اردو ادب میں نہیں لکھی جاتی تھی، پھر ان کو دیکھ کر شبلی نے لکھا، شبلی نے بھی سوان حیات لکھ ڈالی، حضرت عمر کے اوپر انہوں نے لکھا، ٹھیک ہے، اور دوسرے اہم پرسنالٹی سیرت نبی پر انہوں نے لکھا شبلی نے، شبلی ان کو فالو کرتے رہے۔ تو یہ ہمارے مولانا حالی۔ تو دیکھو، ایک بندے کے بارے میں جب ہم پڑھنا شروع کریں نا، اس طریقے سے گہرائی میں چلے جائیں، یہ مد و جزر اسلام کے چند اشعار یہاں پر سامنے ہیں، آپ پڑھ سکتے بعد میں۔ شروعات میں وہ جب عرب میں اسلام آیا اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں یہاں پر۔ عرب جس کا چرچا ہے، یہ کچھ وہ کیا تھا جہاں سے الگ ایک جزیرہ نما تھا۔ دیکھو، پہلے ہی شعر میں وہ عرب کے اس وقت کا نقشہ کھینچ رہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہونے سے پہلے عرب کی حالت کیا تھی وہ کھینچنا چاہ رہے، پورا آپ پڑھ سکتے وہ۔ تو یہاں پر ہم نے صرف حال ہی کے اوپر بات کرتے ہوئے اتنا انالائز کر لیا، الحمدللہ طرح طرح سے بات کر ڈالی۔ اب اگر سے کبھی سوال آئے تو سوال چھوٹے گا نہیں، کیونکہ ہمارا سلوگن کیا ہے؟ ایگزام کے ساتھ بھی ایگزام کے بعد بھی، یاد رہے گا، ٹھیک ہے نا؟ ایسا نہیں، بھول جاؤ مت۔ اب کلاس کے ساتھ بھی، کلاس کے بعد بھی کے ساتھ ہم اور آگے بڑھ گئے، ایگزام کے ساتھ بھی، ایگزام کے بعد، ہمیشہ یاد رہے گا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ہم کلاس کو اور تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں، اور ایک 10 منٹ لیں گے اور پڑھاؤ۔ جی سر۔ جی سر۔ ہاں، اوکے، چلیے۔ اب ہمارے سلیبس میں جہاں پر آپ کو مینشن کیا گیا ہے وہ ہے حروف، حروف اور اس کے اقسام، سلیبس میں مینشن کیا گیا ہے۔ یہ بھی آپ کی کتابوں میں موجود ہے، میں تو جسٹ 6ویں کلاس سے آپ کو یہ سیمپل لے کر آیا ہوں، آپ کی 6ویں کلاس سے۔ تو ہم جو حروف تہجی کہتے ہیں، الف بے، تو اس کے اوپر بھی سوالات آتے ہیں، کیسے آتے ہیں کیا نہیں۔ اردو UPSC میں بھی ہمیں یہ ہے، اس کے اوپر ہم جوابات لکھ کر آتے ہیں۔ چلیے اب ہم انالائز کرتے ہیں۔ حروف تہجی الف سے ای تک ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی تعداد 36 ہے، یہاں پر بتائی گئی۔ تو دراصل کیا ہے، حروف تہجی کی تعداد کو لے کر بیشتر لوگوں نے الگ الگ تعداد بتائی، لیکن جدید سائنس کی روشنی میں ہم نے یہ مان لیا کہ اردو میں 36 حروف ہے، اردو میں 36 حروف ہے۔ بعض لوگوں نے 37 بتایا تھا، جس میں اس نے حمزہ کو بھی ایڈ کیا تھا، حمزہ، لیکن اب ہم اسی لیے یہ لام میم ای، یہ ہمارے ٹائم پہ حمزہ ہوتا تھا، پتا ہے نا، حمزہ پڑھتے تھے اپن، اب یہاں پر حمزہ نہیں ہے،
तो जदीद रोशनी में हमजा को अलामत मान लिया गया और ई ये, तो टोटल 36 हरूफ है। अब ये 36 हरूफ जो है, इसके पीछे यहाँ पर किताब भी लिखकर नहीं है, मैं आपको समझा रहा हूं। तो हुरूफ तहजी अरब से होता हुआ ईरान, ईरान से होता हुआ हिंदुस्तान आया, ठीक है। तो इसके पीछे क्या है, उर्दू जबान का जो लिखने का तरीका है, जिसको आप, अच्छा, उर्दू की स्क्रिप्ट को क्या कहते हैं, उर्दू के रस्मुल खत को क्या कहते हैं, किसी को पता है? हुरूफ सही। हाँ, नस्तलीफ, वेरी गुड, किसने बोला? नस्तलीफ। जी। उर्दू का रस्मुल खत नस्तलीफ कहलाता है, नस्तलीफ। तो नस और तलीफ ये अरबी और फारसी से आकर हिंदुस्तान में बस गया, ये रस्मुल खत। तो ये जो 36 हरूफ आज देख रहे हैं आप, इसमें से 28 हरूफ खालिस अरबी के हैं। खालिस अरबी से कितने हरूफ है इसमें से? 28। 28। तो अरबी में जब हरूफ अब जद, तो ये अलीफ, ये बे वाली शक्ल, ये जीम दाल वाली शक्ल। तो हुरूफ तहजी जो तरीका राइज है लिखने का, वो हुरूफ की शक्ल और सूरत पर है, शक्ल और सूरत पर है। हम लोग क्या करते हैं, एक नुक्ता, दो नुक्ते या छोटी तोय की अलामत से हुरूफ को अलग कर लेते हैं। शक्ल तो एक ही है, ये एक शक्ल है, नीचे नुक्ता लगा दो बे, ऊपर 2 नुक्ता लगा दो ते, ऊपर 3 नुक्ते डाल दो से, एक तोय डाल दो टे। तो अबजद जो तरीका है अरबी से है। तो ये जो हुरूफ तहजी है उर्दू में, हुरूफ की शक्ल और सूरत के एतबार से लिखा जाता है, जबकि तुम तेलुगु और हिंदी में देखो आवाजों के हिसाब से है। अ आ, अ आ, ए, उ, पता है, आवाजों पर है वहां पर, यहाँ जी पर सर। शक्ल और सूरत पर है। तो जो स्क्रिप्ट होता है, जो रस्मुल खत होता है, जो शक्ल और सूरत के हिसाब से लिखा जाता है ना, उसको बोलते हैं सूरी रस्मुल खत। सूरी, हुरूफ की शक्ल और सूरत के हिसाब से। तो उर्दू का रस्मुल खत क्या है? उर्दू का रस्मुल खत सूरी है। तो यहाँ पर 2 चीजें आपने नोट किया, रस्मुल खत को कहते हैं नस्तलीफ और उर्दू का रस्मुल खत कैसा है? सूरी। मतलब हुरूफ की शक्ल और सूरत एक जैसे, हुरूफ को एक साथ रखा गया, बे वाले शक्ल के पूरे एक जगह, जीम वाले एक जगह, दाल वाले एक जगह, रे वाले एक जगह, सीन सीन स्वा स्वा। तो इस तरह असल जो है 18 है और टोटल हो जाते हैं 36। तो अगर से हम देखते बैठे तो 18 शक्ल निकलेंगे, तो आप उसके पीछे मत जाइए। तो अरबी से कितने आए? 28। फारसी से कितने आए बताओ फिर, फारसी से कितने आए? 8। नहीं, फारसी से आए 4। बाकी 4 जो है हिंदुस्तान ने खुद ले लिए। अच्छा, ऐसा भी होता है कि सर? हाँ, ऐसा ही हुआ। तो 28 अरबी से, 4 फारसी से। 4 फारसी से कौन से आए? वो है पचजग, पे, चीम, जे, गा, पचजग। तो यहाँ पर पे, चीम, जे और गा, पचजग। तो ये 4 फारसी से आए। और जो हिंदुस्तान ने खुद ले लिए ना, वो 4 है। टड रे, टड रे, टे, डाल, रे, पे ये डाल। टड रे, रे ये टड रे। तो 4 हिंदुस्तान ने खुद राइज कर लिए, क्योंकि जब ये नस्तलीफ आया या ये हुरूफ तहजी आई, तो हिंदुस्तान में जो प्रोनाउंसिएशन था ना, बहुत ही वैरायटी का था। अरबी फारसी से आया रस्मुल खत भी काफी नहीं हो रहा था हमें, तो हमने 4 खुद से ले लिए, ले भाई चल हम भी कुछ कंट्रीब्यूट करते हैं। तो 28 अरबी से, 4 फारसी से, 4 देसी, देसी बोलते इसको, 4 देसी। तो 36 हरूफ है हमारे पास, ठीक है।
3600 रुपए। ठीक है, आगे अब ये जो सर वो दो चीज रस्मुल खत के बारे में, हाँ, रस्मुल खत को कहते हैं नस्तलीक, नस्तलीक रस्म। सर और एक वर्ड बोले ना, वो बोलो, नहीं सुनाई दिया मेरे को। सूरी बोले। सूरी, सूरी सूरी रस्मुल खत। सूरी किसको बोल ठीक है? रहे बोले सर? हुरूफ तहजी को अल्फाबेट को उनकी शक्ल और सूरत की हिसाब से तरतीब देना। ठीक है, जी सर। हाँ चलिए। तो अब हमने देखा कि भाई हुरूफ तहजी की कुल तादाद, आप म्यूट कर लीजिए। हाँ, कुल तादाद है 36 और हमजा एक अलामत है, वो भी आपको बता दिया मैं। 28 4 का भी फॉर्मूला बता दिया। अब ये हुरूफ में मुरक्कब हुरूफ होते हैं। मुरक्कब हुरूफ या इंडिविजुअल हुरूफ के साथ और एक हुरूफ जब आप मिला देते हैं, और खास तौर पर जब दो चिश्मी है को मिलाते हैं, ठीक है, तो ये मुरक्कब हुरूफ है और उन्हें हक्कारा आवाजें कहते हैं। तो दरअसल क्या है, उर्दू जो है, उर्दू का माखिज दरअसल संस्कृत जबान से होता आता है। तो संस्कृत जबान जो पीरियड में थी वो थी 1500 बीसी से 500 बीसी, कबले मसीह की बात कर रहा हूँ। उस वक्त ये दो चिश्मी वाले है कि जो आवाजें है ना, उस वक्त भी राइज थी संस्कृत में। जैसे भा, फा, ठा, ठा, झा, छा जो पढ़ रहे हैं ना, तो दरअसल क्या है यहाँ पर, ये दो चिश्मी वाले है कि आवाजों को बोलते हैं हक्कारा आवाजें। तो कभी कभी आपको ये पूछता है हक्कारा आवाजें या हक्कारा हरूफ की कुल तादाद कितनी है, वो है 14। 14। जिसको जाहिर आप, हाँ, जिसको आप जाहिर करते हैं दो चिश्मी है की मदद से। ये मुरक्कब हुरूफ होते हैं, दो चिश्मी है का इस्तेमाल करते हुए आप 14 हुरूफ बनाते हैं, उनको हक्कारा आवाजें कहते हैं। ये है 14। ठीक है, और ये 14 हुरूफ का माखिज भी संस्कृत जबान, संस्कृत में मौजूद। अब आगे देखिए, अब यहाँ पर हम हुरूफ के किस्मों में हक्कारा आवाजें भी देख लिए, हक्कारा। उसके बाद यहाँ पर हुर्फ इल्लत और हुर्फ सही। तो हुर्फ तहजी को दो किस्मों में तकसीम किया जा रहा है आवाज के एतबार से। तो आवाज के एतबार से हुर्फ तहजी को दो किस्म में तकसीम किया जा रहा है। एक है हुर्फ इल्लत, एक है सही हुरूफ, जिसको हम बेसिकली वावेल्स एंड कॉन्सोनेंट भी बोल सकते हैं। तो जब किसी हुरूफ को अदा करते वक्त आवाज दांत या जबान से नहीं टकराती, तो वैसे हुरूफ कहलाते हैं हुर्फ इल्लत। तो उर्दू हुर्फ तहजी में ऐसे हुरूफ है अलीफ, वाउ, ई। जब हम ये प्रोनाउंस करेंगे अलीफ, वाउ, ई, तो हमारी आवाज जो है जबान मुंह से निकलते वक्त ना ही जबान ना ही दांत से टकराती। अलीफ, वाउ, ई प्रोनाउंस कर लो आप, जबान से भी नहीं टकराती, दांत से भी नहीं टकराती, इसीलिए इनको हुर्फ इल्लत कहते हैं। और दूसरे जो देगर हुरूफ है उनको हुर्फ सही कहेंगे। यानी जब उनको हम प्रोनाउंस करेंगे तो या तो आवाज हमारी दांत से टकराएगी या जबान से। जैसे बे, बे, बे टकरा रही, ते टकरा रही, जीम, हाँ। तो ये सब चीजें हैं। तो पहला हमने क्लासिफिकेशन देखा कि हुर्फ तहजी को जब आवाज के एतबार से हम क्लासिफाई करें तो दो किस्म होते हैं, एक हुर्फ इल्लत। हुर्फ इल्लत से मुराद वो हुरूफ जिसको अदा करते वक्त हमारी आवाज ना ही दांत से टकराए ना ही जबान से। ऐसे तीन हुरूफ है, अलीफ, वाउ, ई। बाकी सारे हुरूफ हुर्फ सही। तो आपको ये सवाल पूछ सकता, दिए गए हुर्फ तहजी में कौन से हुर्फ इल्लत है? तो तीन ही हुर्फ इल्लत है, अलीफ, वाउ, ई। ये याद कर लीजिए। और कभी कभी एक पूरा नाम भी दे सकते हो, जैसे किसी के नाम में कुछ आ गया, मसनवी लिख दिया उसने, मसनवी।
اب یہ मसनवी में हुर्फ इल्लत क्या है, अलग अलग हुरूफ देखेंगे आप। तो वो भी है यहाँ पर, ई भी है, ये दोनों हुर्फ इल्लत है, बाकी हुर्फ सही है। तो ऐसा भी सवाल पूछा तो आप आंसर कर सकते हैं। तो हमने देखे कि हुर्फ तहजी कितने हैं। हुर्फ तहजी का क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन साउंड दो तरीके से है, हुर्फ इल्लत और हुर्फ सही। हुर्फ इल्लत 3 है, याद हो गया आपको, ठीक है। हाँ, अब इसके साथ जो आपको असनाफ में गजल है, गजल भी लेना चाह रहा था मैं, लेकिन क्लास तवील हो जाएगी, नमाज का भी वक्त हो रहा है, इसलिए अभी यहाँ रोक देते हैं इंशाल्लाह। तो बड़ी आसानी से आप उर्दू की तैयारी कर सकते हैं, और उर्दू का टारगेट ये होना कि मैक्सिमम मार्क्स, 100% मार्क्स है। तो ज्यादा आपको पढ़ने की किताबों में ना है, बस के हिसाब से आप नोट्स तैयार कर लीजिए, हो जाएगा इंशाल्लाह। तो हम करके दे देंगे इंशाल्लाह, बढ़िया हो जाएगा। और जो एक्स्ट्रा चीजें हम आपको बता रहे हैं, जैसे 2-3 सवाल वो हाई स्टैंडर्ड के, वहां पर आपको मार्क्स उठेंगे। आपके कॉम्पिटिटर से जो 2 मार्क्स ज्यादा लाना है, वो कब मिलेंगे, जब वो हाई स्टैंडर्ड हेलो, मेरी आवाज आ रही है? जी सर, अब जी सर, आ रही है struck आपकी हुई। बात। अरे हाँ सर, हाँ, एक्चुअली एक कॉल आ रहा था, तो एक्सटर्नल कॉल आने से जरा नेटवर्क ऑफ हो जाता है, डेटा। तो कोई मसला नहीं है। तो आज की क्लास समझ में आ गई, मौलाना हादी का पूरा जायजा ले लिए, हुरूफ और उससे अक़साम में हमने देखा चंद चीजों को। तो अल्हम्दुलिल्लाह चीजें समझ में आई होंगी आपको, और कल से एडमिशन का प्रोसीजर शुरू कर देते हैं इंशाल्लाह। जो भी ख्वाहिशमंद एस्पिरेंट्स है वो डायरेक्टली हमें कांटेक्ट करें, कल से एडमिशन ले लें इंशाल्लाह। और मजीद हम 1-2 डेमो लेक्चर रखेंगे, और सब्जेक्ट पर भी रखेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो आज की क्लास को क्लोज कर सकते हैं हम। सर, जी जी, रुकिएगा। सर, जी जी, पूछिए। ईवीएस के लिए और मैथ्स के लिए इंग्लिश ओके सर, अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए ठीक है, लेकिन वर्ड्स से थोड़े अलग है सर। कि वो तो डीएससी में पेपर उर्दू टू उर्दू रहेगा, तो बेहतर रहता अगर कंप्लीट उर्दू अल्फाज इस्तेमाल हो। एक काम कीजिए ना, आप मुझे व्हाट्सएप पे वॉइस मैसेज कर दीजिए, आपकी जो कंसर्न है ना, तो मुझे वॉइस मैसेज कर दीजिए, मैं इंशाल्लाह उसको देखूंगा। ठीक है सर, चलो। अच्छा, ठीक है, चलिए फिर रखते हैं। अल्लाह हाफिज। थैंक यू वेरी मच फॉर अटेंडिंग दिस डेमो लेक्चर। अल्लाह हाफिज।